बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक लाइब्रेरी में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि ये दुनिया फ़ानी है, दायमी घर क़यामत को मिलेगा जो यकीनन कायम होने वाली है, ताकि हर शख्स को वो बदला दिया जाए जो उसने कोशिश की हो, यानी नेकी और बदी का बदला मिलेगा। अल्लाह ताला ने आपको उस दिन के लिए अमल करने की तरगीब दी और ऐसे लोगों से अलग रहने की हिदायत फरमाई जो अपने मालिक की नाफरमानी करते हैं और अपने दिल की ख्वाहिश के पीछे चलते हैं। फिर अपनी कुदरत के इजहार के लिए और अपनी कुन फ़यकून की शान दिखाने के लिए मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए मूसा, तेरे दाएं हाथ में ये क्या है? क्या ये वही लाठी नहीं जो तेरी देखी भाली है जब से तुझे मिली है? जवाब दिया, ये मेरी लाठी है जिस पर मैं टेक लगाता हूँ और जिससे मैं अपनी बकरियों के लिए पत्ते झाड़ लिया करता हूँ, और इसमें मुझे और भी बहुत फ़ायदे हैं। यानी ये वही लाठी है जिसे मैं अच्छी तरह पहचानता हूँ। फरमाया, ए मूसा, इसे नीचे डाल दे। चुनाचे उनके डालते ही वो सांप बनकर दौड़ने लगी। ये एक अजीम मुआजिज़ा था और इस बात की दलील थी कि आपसे कलाम करने वाला वही अल्लाह है जो अपने कुन से हर चीज़ को पैदा करता है और उसे हर काम की ताकत हासिल है। सूरह कसस में है, अल्लाह ताला ने फरमाया ये कि अपना असा फेंक दे। फिर जब उसे देख के वो सांप की तरह फनफना रहा है तो पीठ फेर कर वापस हो गए और मुड़कर रुख भी ना किया। यानी वो एक बहुत बड़ा सांप बन गई जिसकी जसामत बहुत बड़ी थी और बड़े बड़े दांत थे। इसके बावजूद उसकी हरकत तेज़ रफ्तार पतले सांप की तरह थी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे देखा तो पीठ फेर कर भागे, क्योंकि इंसानी फितरत का यही तकाजा था, और पीछे मुड़कर ना देखा। उस वक्त अल्लाह ताला ने आवाज़ देकर फरमाया, ए मूसा, आगे आ, डर मत, यकीनन तू हर तरह अमन वाला है। जब आप वापस आए तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, बेखौफ होकर उसे पकड़ ले, हम उसे उसकी पहली सूरत में दोबारा ले आएंगे। कहते हैं आपको सख्त खौफ महसूस हुआ। आपने अपना हाथ कमीज़ की आस्तीन में डाला और कपड़े में लपेट कर उसके मुंह के दरमियान रखा। अहले किताब कहते हैं कि आपने उसकी दुम पकड़ ली। जब उसे अच्छी तरह पकड़ लिया तो वो पहले की तरह 2 शाखों वाला असा बन गया। फिर अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि अपना हाथ गिरेबान में डालकर निकालें। जब निकाला तो वो चाँद की तरह चमक रहा था। सूरह कसस में है कि अपने हाथ को अपने गिरेबान में डाल, वो सफ़ेद चमकीला निकलेगा बग़ैर किसी ऐब के, और ख़ौफ से बचने के लिए अपने बाजू अपनी तरफ मिला ले। कहा जाता है कि इसका मतलब ये है कि जब तुझे खौफ महसूस हो तो अपने दिल पर हाथ रख ले, तुझे तस्कीन हो जाएगी। सूरह नमल में फरमाया, और अपना हाथ अपने गिरेबान में डाल, वो सफ़ेद चमकीला निकलेगा बग़ैर किसी ऐब के। ये 9 निशानियों में से है। उनके साथ फ़िरौन और उसकी कौम की तरफ जा, यकीनन वो नाफरमानों का गिरोह है। असा और हाथ के मुआजिज़े की तरफ इस आयत में इशारा है। सूरह कसस में है, बस ये दोनों मुआजिज़े तेरे लिए तेरे रब की तरफ से हैं। फ़िरौन और उसके दरबारियों की तरफ उनके साथ 7 निशानियाँ और थीं। ये वो 9 निशानियाँ हैं जिनका ज़िक्र अल्लाह ताला ने सूरह बनी इसराइल के आखिर में किया है। इरशाद बारी ताला है, और हमने मूसा को 9 खुली निशानियाँ दी, सो बनी इसराइल से दरियाफ़्त कर लो। जब वो उनके पास आए तो फ़िरौन ने उनसे कहा कि ए मूसा, मैं ख़याल करता हूँ कि तुम पर जादू किया गया है। उन्होंने कहा कि तुम ये जानते हो कि आसमानों और ज़मीन के परवरदिगार के सिवा इनको किसी ने नाजिल नहीं किया, और वो भी तुम लोगों के समझाने को। और ए फ़िरौन, मैं ख़याल करता हूँ कि तुम हलाक हो जाओगे। सूरह आराफ में इनकी तफसील इस तरह है, और हमने फ़िरौनियों को कहतों और फलों के नुकसान में पकड़ा था ताकि नसीहत हासिल करें। सो जब उनको आसाइश हासिल होती तो कहते हम इसके मुस्तहिक हैं, और अगर सख्ती पहुँचती तो मूसा और उनके रफ़ीकों की बदशगुनी बताते। देखो, उनकी बदशगुनी अल्लाह के यहाँ मुक़द्दर है, लेकिन उनमें अक्सर नहीं जानते। और कहने लगे कि तुम हमारे पास कोई भी निशानी ले आओ ताकि उससे हम पर जादू करो, मगर हम तुम पर ईमान लाने वाले नहीं। सो हमने उन पर तूफ़ान और टिड्डियाँ और जुएँ और मेंढक और खून कितनी खुली हुई निशानियाँ भेजीं, मगर वो तकब्बुर ही करते रहे और वो लोग थे ही मुजरिम।
یہ 9 نشانیاں 10 احکام سے مختلف ہیں۔ بعض لوگوں نے ان دونوں معاملات کو غلط ملت کر دیا ہے، جبکہ یہ الگ الگ ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے جب ایک قبطی قتل ہو گیا تو آپ فرعون کے ظلم سے بچنے کے لیے مصر سے نکل گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اسی دشمن کے پاس جانے کا حکم دیا تو آپ نے فرمایا، پروردگار، میں نے ان کا ایک آدمی قتل کر دیا تھا، اب مجھے اندیشہ ہے کہ وہ مجھے بھی قتل کر ڈالیں، اور میرا بھائی ہارون مجھ سے بہت زیادہ فصیح زبان والا ہے، تو اسے بھی میرا مددگار بنا کر میرے ساتھ بھیج دے، مجھے تو خوف ہے کہ وہ سب مجھے جھٹلا دیں گے۔ یعنی اسے میرا مددگار اور وزیر مقرر فرما دے تاکہ تیرا پیغام ان لوگوں تک پہنچانے میں وہ میری مدد کرے، اس لیے کہ وہ میری نسبت زیادہ فصاحت و بلاغت سے بات کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی یہ درخواست قبول کرتے ہوئے فرمایا، ہم تیرے بھائی کے ساتھ تیرا بازو مضبوط کر دیں گے اور تم دونوں کو غلبہ دیں گے، فرعونی تم تک پہنچ ہی نہ سکیں گے۔ یعنی چونکہ تم ہماری آیات پر عمل کرتے ہو اس لیے وہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے، یا یہ مطلب ہے کہ ہماری آیات کی برکت سے تم دونوں اور تمہاری اتباع کرنے والے ہی غالب رہیں گے۔ سورہ طٰہٰ میں ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تم فرعون کے پاس جاؤ کہ وہ سرکش ہو رہا ہے، کہا میرے پروردگار اس کام کے لیے میرا سینہ کھول دے اور میرا کام آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ وہ میری بات سمجھ لیں۔ آپ کی زبان میں کچھ لکنت رہ گئی تھی، اسی وجہ سے فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس عیب کا ذکر کیا تھا، اور صاف بول بھی نہیں سکتا، یعنی اپنے ماضی الضمیر کا اظہار نہیں کر سکتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مزید التجا کی، میرا وزیر معاون میرے کنبے میں سے کر دے، یعنی میرے بھائی ہارون کو اس کے ذریعے میری قوت بڑھا دے اور اسے میرا شریک کار کر دے تاکہ ہم دونوں بکثرت تیری تسبیح بیان کریں اور بکثرت تجھے یاد کریں، بے شک تو ہمیں دیکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ تیرے تمام سوالات پورے کر دیے گئے، یعنی ہم نے آپ کی ساری دعائیں قبول کر لیں اور جو کچھ آپ نے مانگا ہم نے دے دیا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کا مقام اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت بلند تھا۔ آپ نے اپنے بھائی کے حق میں نبوت کی دعا فرمائی، اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت عطا فرما دی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور وہ اللہ کے نزدیک باعزت تھے، اور فرمایا، اور اپنی خاص مہربانی سے ان کے بھائی ہارون کو نبی بنا کر انہیں عطا فرمایا۔ کچھ لوگ حج کی ادائیگی کے لیے سفر کر رہے تھے، راستے میں ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے سنا کہ ایک آدمی اپنے ساتھیوں سے کہہ رہا ہے، کون سے بھائی نے اپنے بھائی پر سب سے بڑا احسان کیا؟ وہ لوگ خاموش رہے، جواب نہ دے سکے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے اپنے قریب کے افراد کو اس سوال کا جواب بتاتے ہوئے فرمایا، وہ موسیٰ بن عمران تھے جنہوں نے اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کے حق میں دعا کی تو ان کی طرف بھی وحی نازل ہونے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہم نے اپنی خاص مہربانی سے ان کے بھائی ہارون کو نبی بنا کر انہیں عطا فرما دیا۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔